अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सईद बलोच एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, इमरान खान 5 अगस्त 2023 से जेल में हैं, लेकिन जेल में होने के बावजूद वो पाकिस्तान के तमाम तर सियासी सूरत हाल और पार्टी अमूर पर इंतहाई गहरी नज़र रखते हैं। और इमरान खान पार्टी के अंदर होने वाली खींचातानी और जो दीगर इख्तलाफात चल रहे होते हैं उस पर भी उनकी पूरी नज़र होती है। और एक वक्त हम ये गुज़श्ता कई ऐसे महीनों से ये चीज़ नोट कर रहे हैं कि जब भी पार्टी के अंदर कोई ऐसी सूरत हाल पैदा हो जहाँ टकराव की कैफियत हो या पार्टी लाइन से हट रही हो, तो हमने देखा है कि इमरान खान जेल से एक पैगाम देते हैं और उसके बाद तमाम लोग जो पार्टी के डिसिप्लिन से बाहर निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं उनके नट बोल्ट टाइट कर दिए जाते हैं। आज भी इमरान खान साहब की जानिब से ऐसा ही एक पैगाम जेल से दिया गया। इमरान खान ने एक बार फिर आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को एक सख्त पैगाम जारी किया है। इसके अलावा इमरान खान की जानिब से पार्टी के अंदर उन घुसपैठियों के हवाले से भी ऐसी बातें की गई हैं और एक ऐसा पैगाम दिया गया है जिससे उनके भी 14 तबक रोशन हो चुके हैं। इसके अलावा इमरान खान ने मुल्क टूटने की भी वजह बताई है और ये भी आज उन्होंने बता दिया है कि साइफर केस तो अब खत्म हो चुका, अब इसके बाद जो तोशाखाना की अपीलें हैं अब वो कैसे डिफ्यूज की जाएंगी, इस हवाले से भी आज इमरान खान ने अपने प्लान को जो है वो मीडिया के साथ उसको मीडिया के सामने रखा है। ये भी तफसीलात आपके साथ इस वीडियो में शेयर करेंगे। और इमरान खान ने कहा है कि डील इज नॉट एन ऑप्शन। ये उन लोगों के लिए मेरे ख्याल में एक बड़ा वाज़ेह और दो टोक पैगाम है जो शायद गुज़श्ता कुछ दिनों से ये कोशिश कर रहे थे, ये बयानियां बनाने की कोशिश कर रहे थे कि किसी किस्म का कोई समझौता हो सकता है, कोई बातचीत हो सकती है। और अगर इमरान खान का ये मौक़िफ़ है तो फिर जो खैबर पख्तूनख्वा की काबीना की जानिब से कोर कमांडर पेशावर के साथ मुलाकात की गई और अफ्तार डिनर में शिरकत की गई, मेरे ख्याल में फिर वो भी बेमानी होकर रह जाती है, क्योंकि हतमी फैसला अगर इमरान खान ने करना है, कौम और उनके वोटर सपोर्टर इमरान खान के साथ खड़े हैं, तो फिर ऐसी किसी मुलाकात की कोई अहमियत नहीं है। और जो लोग ये जानते हैं फिर उनके लिए भी ये ज़रूरी हो जाता है कि वो इस तरह की मुलाकातें करके खुद को ख़राब ना करें। तो मेरे ख्याल में अब वो मुलाकात जो है उसका भी मार्जिन इंतहाई कम हो जाता है। बहरहाल आज अडियाला जेल में जो 190 मिलियन पाउंड केस था उसकी समाअत थी और इमरान खान की जानिब से इस केस की समाअत के मौके पर बड़ी अहम गुफ्तगू की गई। इस केस में आज भी एक गवाह का बयान रिकॉर्ड हुआ है, जबकि दूसरे गवाह का आधा जो बयान है वो रिकॉर्ड कर लिया गया है, जबकि वकील सफाई यानी जो इमरान खान और बुशरा बीबी के वकला हैं उनकी जानिब से 3 गवाहान पर जो जरा है वो भी मुकम्मल कर ली गई है। अब तक इस केस में 12 गवाहान के बयानात रिकॉर्ड हो चुके हैं, जबकि 9 गवाहान के बयानात पर जरा मुकम्मल की गई है। इसके अलावा बुशरा बीबी के तिब्बी मुआयने और मेडिकल टेस्टों के लिए भी एक मुतफर्रिक दरखास्त अदालत के सामने दायर की गई है, जबकि इस केस की मजीद समाअत अब 17 अप्रैल यानी ईद के बाद तक गई है। इम्कान यही है कि शायद अप्रैल के आखिर तक इस केस की समाअत भी अडियाला जेल में मुकम्मल हो जाएगी। इमरान खान और बुशरा बीबी को बहरहाल हर सूरत इन्होंने सज़ा देनी है और यही इनका मकसद है, क्योंकि इमरान खान साहब अभी भी नहीं टूट रहे और आज उन्होंने जो गुफ्तगू की है वो इंतहाई जो है वो सख्त पैगाम है तमाम हलकों के लिए। और इमरान खान की जानिब से आज सबसे पहले तो आपको ये बता दूं कि इमरान खान ने तोशा खाना केस जो अब इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जिसके खिलाफ अपीलें दायर है ज़ेर अल्तवा है, और साइफर केस के बाद अदालत ने यह कहा हुआ है कि पहले साइफर केस को सुनेंगे और उसके बाद तोशाखाना की अपीलों की समाअत की जाएगी। तोशाखाना तकरीबन ख़त्म हो चुका, डिफ्यूज़ हो चुका, पूरा केस बैरिस्टर सलमान सफदर ख़त्म कर चुके हैं। जो जो पेशरफ्त इस केस में होती रही, जो जो अहम नुकात बैरिस्टर सलमान सफदर ने सिलसिलावार इस केस की समाअत के दौरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने रखे, वो भी हम आपके साथ शेयर करते रहे हैं। और अब इमरान खान ने तोशाखाना केस भी, जिसमें इमरान खान और बुशरा बीबी को सख्त सजाएं सुनाई गई, अब वो भी ख़त्म कराने का प्लान तरतीब दे लिया है। और इमरान खान की जानिब से आज इसका इशारा मीडिया से गुफ्तगू में किया गया और इमरान खान ने कहा कि ग्राफ ज्वेलरी सेट की मालियत 3 अरब रुपए ज़ाहिर करके हमें सज़ा दिलवाई गई, यानी इमरान खान और बुशरा बीबी को। वैसे बुशरा बीबी का इस केस से कोई ताल्लुक ही नहीं बनता था और इमरान खान ने उसकी वजह भी बताई है कि बुशरा बीबी को तोशाखाना केस में क्यों शामिल किया गया। उन्होंने इमरान खान ने यह भी कहा कि हमने ग्राफ ज्वेलरी सेट की मजीद 3 जगह से कोटेशन ली है और कोटेशन के मुताबिक ग्राफ ज्वेलरी सेट की कीमत 1 करोड़ 80 लाख रुपए बनती है। और अब यहीं से अब आप अंदाजा लगा लें कि 1 करोड़ 80 लाख रुपए जिस चीज की मालियत है उसके ऊपर इमरान खान साहब 58 लाख रुपए जो है वो टैक्स भी दे चुके हों, उसकी तमाम जो दीगर कानून के मुताबिक अदायगी थी वो भी कर चुके हों, तो फिर इस केस के पीछे क्या रह जाता है।
یہی وہ نقطہ ہے جو عمران خان نے آج اشارہ دیا ہے، اور یہ واضح ہے کہ جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں توشہ اپیلوں پر سماعت ہوگی تو پھر یہ کیس بھی بالکل اسی طریقے سے ختم ہوگا جیسے سائفر کیس کو بیرسٹر سلمان صفدر نے ایسے ادھیڑ کے رکھ دیا ہے۔ بہرحال عمران خان صاحب آگے کہتے ہیں کہ جب ان کو 5 اگست 2023 کو گرفتار کیا گیا تو بنی گالہ کے ان کے گھر پر پولیس نے ریڈ کیا، اور وہاں سے ان کا پاسپورٹ اور جو چیک بک تھی وہ بھی ساتھ لے گئے تھے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بشرا بی بی کو شاید پہلے ہی اندازہ تھا، اسی وجہ سے انہوں نے بنی گالہ کی تمام جو قیمتی اشیاء تھی وہ بھی وہاں سے منتقل کر دی تھی، ورنہ آپ کو پتہ ہے کہ جب زمان پارک پر پنجاب پولیس کی جانب سے حملہ کیا گیا اور عمران خان کے گھر پر توڑ پھوڑ کی گئی، وہاں سے لوٹ مار کی گئی، تو عمران خان کے کتوں کے بسکٹ بھی پنجاب پولیس اٹھا کر لے گئی تھی۔ تو شاید اسی وجہ سے عمران خان یہ سمجھتے تھے کہ یہ جو پنجاب پولیس ہے یہ اگر کتوں کے بسکٹ نہیں چھوڑتی تو پھر قیمتی اشیاء تو ممکن ہی نہیں ہے کہ یہ چھوڑے۔ اور ہم نے دیکھا کہ میاں اسلم اقبال ہوں یا پاکستان اور خاص طور پر پنجاب کے اندر جہاں جہاں پی ٹی آئی کے جو رہنما تھے یا ان کے کارکنوں کے گھروں پر چھاپے مارے گئے، وہاں سے لاکھوں کی نقدیاں چوری کی گئیں، جیولری چوری کی گئی اور گھر کی دیگر قیمتی اشیاء چوری کی گئیں، اور کچھ اشیاء جو ساتھ نہیں لے جائی جا سکتی تھی ان کی توڑ پھوڑ کی گئی، ان کو تباہ کر دیا گیا۔ تو اس لیے شاید عمران خان صاحب کا یہ والا جو نقطہ ہے یہ بھی بڑا اہم تھا۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ انعام شاہ اور توشہ خانہ کے ایک ملازم کو آئی ایس آئی نے میرے خلاف وعدہ معاف گواہ بنایا، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ توشہ خانہ کے لیے ایک پارٹ ٹائم سیلز مین جو بھارتی نژاد شہری تھا اس سے جیولری سیٹ کی مالیت کا تخمینہ لگوایا گیا، اور یہ بھی ایک بڑا سالڈ نقطہ ہے۔ جب ہائی کورٹ میں اپیل کی سماعت ہوگی تو پھر ہم دیکھیں گے کہ کیسے توشہ خانہ کیس میں بھی پیاز کی پرتیں اترتی ہیں اور اس کیس کے بخیے ادھیڑے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جنرل عاصم منیر، یعنی کہ اب وہ آرمی چیف کے اوپر براہ راست انہوں نے آج الزام لگایا، اور انہوں نے کہا کہ جنرل عاصم منیر نے مجھے توڑنے کے لیے توشہ خانہ ریفرنس میں بشرا بی بی کو سزا دلوائی۔ انہوں نے کہا کہ فواد چودھری پریس کانفرنس کر چکے تھے لیکن انہیں میرے خلاف وعدہ معاف گواہ بنانے کے لیے دوبارہ پکڑ لیا گیا، لیکن فواد چودھری نے عمران خان کے خلاف وعدہ معاف گواہ بننے سے انکار کر دیا۔ فواد چودھری صاحب بھی یقیناً انہوں نے بھی وفا نبھائی، وہ پارٹی جو اسٹیبلشمنٹ کا فوج کا دباؤ تھا اس کی وجہ سے وہ پارٹی سے الگ ضرور ہوئے، انہوں نے آئی پی پی بھی جوائن کی لیکن اس کی کسی سرگرمی میں حصہ نہیں لیا، اور پھر اس کے بعد ان کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، لیکن انہوں نے عمران خان کے خلاف کسی بھی قسم کا بیان دینے سے انہوں نے انکار کر دیا۔ 5 ماہ جیل گزاری گزشتہ روز ان کو رہائی ملی۔ امکان یہی ہے کہ عنقریب فواد چودھری دوبارہ پارٹی میں ایکٹیو ہوں گے، اور میرے خیال میں اگر فواد چودھری دوبارہ پارٹی میں آتے ہیں تو اس سے پی ٹی آئی کو بہت بڑا فائدہ ہوگا، کیونکہ فواد چودھری اپنے سخت اور دو ٹوک موقف کی وجہ سے پی ٹی آئی کے اندر انہوں نے بڑی جلدی انہوں نے نام بنایا، مقام بنایا، اور وہ پارٹی کے اہم عہدوں پر رہے، وہ سابق وفاقی وزیر اطلاعات بھی ہیں۔ تو دیکھنا یہ ہے کہ جب وہ پارٹی میں اگر شامل ہوتے ہیں تو پھر پی ٹی آئی کو کا جو نیریٹو ہے اس کو آگے پروان چڑھانے میں کتنی مدد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اگر پرویز الہی اور شاہ محمود قریشی آج پریس کانفرنس کر دیں تو یہ دونوں بھی بری ہو جائیں گے۔ یہ تو ہم چیزیں دیکھ رہے ہیں، اندلیب عباس کو آپ دیکھ لیں، وہ اور عالیہ حمزہ ایک ہی جگہ پر تھیں، مراد راز کو دیکھ لیں، ڈاکٹر یاسمین راشد کو دیکھیں، یہ سب ایک ہی جگہ پر تھے، لیکن جنہوں نے پریس کانفرنس کی وہ بری ہو گئے، ان کے مقدمات ختم ہو گئے، اور جنہوں نے پریس کانفرنس نہیں کی ان کو جو ہے وہ آج بھی جیلوں میں رکھا ہوا ہے۔ عمر سرفراز چیمہ ہوں، میاں محمود الرشید ہوں، سینیٹر اعجاز چودھری ہوں، ڈاکٹر یاسمین راشد ہوں، عالیہ حمزہ ہوں، صنم جاوید ہوں، یہ وہ ضمیر کے قیدی ہیں۔ میرے خیال میں ان کی سیاسی قربانیاں پاکستان میں سیاست کے نصاب میں پڑھائی جائیں گی، اور آنے والی نسلوں کو بتایا جائے گا کہ ان لوگوں نے کیسے سیاست کو، جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے قربانیاں دی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ قاضی فائز عیسیٰ کو نظر نہیں آ رہا کہ لوگ جیلوں میں پڑے ہیں۔ چیف جسٹس سپریم کورٹ نے فیصل آباد کیس اور بھٹو کیس تو انہیں یاد ہے، لیکن جیلوں میں پڑے لوگ انہیں ویسے یہ بات طے ہے کہ پوری پی ٹی آئی کو اگر خدا نخواستہ سپریم کورٹ کے باہر شاہراہ دستور پر ذبح بھی کر دیا جائے تو قاضی فائز عیسیٰ جس کا نام ہے وہ اس کے اوپر نوٹس نہیں لے گا۔ یہ دو ٹوک بات ہے، یہ لکھی پڑی بات ہے۔ وہ شخص عمران خان اور پی ٹی آئی کے ذاتی رنجش اور اراد میں اس حد تک آگے جا چکا ہے کہ اس سے اس کی جو ہے وہ ہدایت کی شاید جو امید ہے وہ بھی وہ ختم ہو چکی ہیں۔ اللہ انہیں ہدایت دے، وہ انصاف کریں، عدل کریں سب کے ساتھ، اور عوام کے بنیادی حقوق کا تحفظ کریں، لیکن مجھے قاضی فائز عیسیٰ سے کسی قسم کی کوئی امید نہیں ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ 18 مارچ 2023 کو
जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद में मुझे कत्ल करने का मंसूबा बनाया गया था और जुडिशल कम्प्लेक्स को 24 घंटे पहले ही टेक ओवर कर लिया गया था। सादा कपड़ों में मलबूस बहुत से लोग जुडिशल कम्प्लेक्स में मौजूद थे और उन्होंने कहा कि लंदन प्लान आसिम मुनीर और नवाज शरीफ के दरमियान था। लंदन प्लान के लिए जजेस को भी साथ मिलाया गया। ISI ने जजेस की भी तकर्रियाँ करवाईं। जो ईस्ट पाकिस्तान में हुआ वही आज हो रहा है। उन्होंने कहा कि मशरकी पाकिस्तान में मुजीबुर रहमान का मैंडेट चोरी करके मुल्क तोड़ा गया। मुजीबुर रहमान की अक्सरियत से याहिया खान की ताकत ख़त्म हो जाती। हमीदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट में लिखा है कि मुजीबुर रहमान इलेक्शन जीत गया था। मशरकी पाकिस्तान की तरह अब भी हमारा मैंडेट कम करके हमें कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है। इस वक्त बादशाह पीछे बैठा हुआ है और मोहसिन नकवी वाइसराय बना हुआ है। शहबाज शरीफ फीते काटता फिर रहा है, इसके पास कोई ताकत नहीं। दुनिया का मुल्क का मुआशी तौर पर बेड़ा गर्क होने लगा है। जजेस कह रहे हैं, एजेंसियां धमका रही हैं। आसिफ जरदारी और शरीफ फैमिली के अरबों डॉलर बैरून मुल्क पड़े हैं। आसिफ जरदारी ने कहा कि एक सियासी जमात फौज का इमेज खराब कर रही है। इसके ऊपर फिर आज इमरान खान साहब की जानिब से एक रद्द अमल जाहिर किया गया और उन्होंने कहा कि जब हम इक़्तिदार में थे तो फौज का इमेज आसमान पर था। फौज का इमेज उस दिन खराब हुआ जब ये चोरों के साथ बैठे। जरदारी और शरीफ खानदान की करप्शन का हमें जनरल एहतशाम और जनरल बाजवा ने बताया। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि सारी कौम को पता है कि आसिम मुनीर मुल्क चला रहा है। जनरल आसिम की तकर्री से पहले डॉक्टर आरिफ अलवी के जरिए पैगाम भेजा था कि हम तुम्हारे मुखालिफ नहीं। अच्छा, ये भी आज इमरान खान साहब ने बड़ी अच्छी वजाहत की है, क्योंकि इससे पहले यही खबरें चलती रही हैं कि इमरान खान ने आर्मी चीफ की तकर्री की मुखालफत की थी, इसी वजह से आर्मी चीफ PTI और इमरान खान के खिलाफ हैं। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि मैंने आरिफ अलवी के जरिए आसिम मुनीर को ये टेलीफोन करवाया था कि मुझे उसके लंदन प्लान के बारे में मालूम है। उन्होंने कहा कि अली जैदी भी राब्ते में था, इसके जरिए भी हमें पैगाम दिया गया था कि न्यूट्रल रहें और मुल्क को चलने दें। हमें कहा गया फिक्र ना करो, वो न्यूट्रल रहेंगे। मैं किसी की गुलामी कबूल नहीं करता, गुलामी से बेहतर मौत है। ये एक बार फिर उन्होंने जो है वो इंडिया दिया है। मेरे ख्याल में ये अपने उन पार्टी लोगों के लिए उन्होंने पैगाम दिया है जो शायद किसी किस्म के समझौते या डील की वजह से उनकी जो इरादे थे वो कुछ कमज़ोर पड़े थे और आज उन्होंने एक बार फिर दो टोक अल्फाज में कह दिया है कि डील इज़ नॉट एन ऑप्शन। और मेरे ख्याल में इसके बाद अगर PTI के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं भी सही जो इस तरह के बयानिए को परवान चढ़ाने की कोशिश कर रहे थे तो वो भी अब ख़त्म हो जाएंगे। इसके अलावा गुज़िश्ता दिनों से एक बयानिया ये भी बन रहा था कि इमरान खान मुमकिन तौर पर, जैसा कि हमें नज़र आ रहा है, सैफर केस तोशाखाना में भी अब तैयारी मुकम्मल हो चुकी है, वो भी केस खत्म हो जाएगा। तो ये एक तासुर देने की भी कोशिश की जा रही थी कि इमरान खान किसी किस्म की कोई डील या समझौते की वजह से बाहर आएंगे। आज इमरान खान ने उस सारी जो एक कैंपेन चल रही थी उसके ऊपर भी बर्फ डाल दिया, पानी डाल दिया। इमरान खान की ये खूबी है कि उनके खिलाफ जितनी मर्जी बयानियां खड़ा कर लें, वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, वो एक बयान जारी करते थे, वो एक वीडियो जारी करते थे और पूरा नरेटिव जो है वो सिफर हो जाता था। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि मैं जनरल बाजवा को डी नोटिफाई कर सकता था लेकिन मैंने नहीं किया। उन्होंने कहा कि हमने इसके बावजूद जनरल बाजवा से मुलाकात के लिए कमेटी बनाई। अगर मैं जनरल बाजवा के साथ भी 2 बार मुलाकात कर सकता हूं तो फिर सबके साथ मुलाकात का ऑप्शन मौजूद है। उन्होंने कहा कि सपा सालार फौज नहीं होता, वो इलेक्शन लड़कर नहीं आया। जनरल याहिया ने भी अपनी ताकत के लिए मुल्क को तबाह किया था। अगर जनरल याहिया मुजीबुर रहमान से बात कर लेता तो सरेंडर ना करना पड़ता। 1971 में मुल्क टूटा, आज मुल्क की मुआशी कमर टूटने लगी है। इस वक्त जितनी तगड़ी जमात PTI है, इतनी तगड़ी जमात कोई नहीं। आज अगर दोबारा इलेक्शन हो तो सारी सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। उन्होंने कहा कि हुकूमत गिराने के बावजूद जनरल बाजवा से 2 मरतबा अगर मिल सकता हूँ तो किसी से भी मुलाकात कर सकता हूँ। इस वक्त मेरी ज़ात का इशू नहीं, पाकिस्तान का इशू है, मुझे कायल कर लें। मौजूदा हालात में अदलिया बिल्कुल भी आज़ाद नहीं है। उन्होंने कहा कि जिस मुल्क में अदलिया और जजेस जो है वो शिकवे शिकायत कर रहे हों, उस मुल्क में कौन सरमायाकारी करेगा। बिल्कुल वैलिड बात है और पूरी दुनिया के सफारत खाने यहाँ मौजूद हैं। पल पल की खबर यहाँ से वो अपने मुल्कों को भेज रहे हैं। न जाने हमारे जो करता धरता हैं, फैसला साज हैं, उनको अकल कब आएगी कि किस तरह के हालात मुल्क के अंदर पैदा किए जा रहे हैं और मुल्क को मुआशी तौर पर तबाह करने की कोशिश की जा रही है। उन्होंने कहा कि जब तक बुशरा बीबी की इंडोस्कोपी नहीं होती, कैसे मालूम होगा कि उनके साथ क्या हुआ। इसके अलावा उन्होंने ये भी कहा कि आर्मी चीफ ने ही मेरी बीवी को टारगेट किया, जिसका इस केस से कोई लेना देना नहीं था। जो कौम
اپنی آزادی کے لیے مرنے کے لیے تیار نہ ہو، اس کو غلامی کے لیے تیار ہونا چاہیے۔ میں اپنے حصے کی پوری قربانی دوں گا۔ انہوں نے کہا کہ اگر آج میں سیاست سے پیچھے ہٹ جاؤں تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نون لیگ کا جنازہ نکلنے لگا ہے جب قوم پر مہنگائی کی جائے گی۔ یہ تو ہمیں چیز نظر آ رہی ہے آنے والے دنوں میں، اور ابھی سے جو نون لیگ کے اپنے لوگ ہیں وہ بھی اس کے اوپر شدید جو ہے وہ بیان بازی کر رہے ہیں۔ وہ بھی شاید یہ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی پالیسی غلط ہے، حکمت عملی غلط ہے، ان کی فیصلہ سازی جو ہے وہ انتہائی ناقص ہے، اور نون لیگ کے بڑے بڑے مخلص لوگ اسی وجہ سے پارٹی سے دور ہو چکے ہیں، کیونکہ شاید مریم نواز صاحبہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بننا تھا، اور اس کا خمیازہ پوری نون لیگ بھگت رہی ہے، اور شاید آئندہ 15 سے 20 سال بھگتے گی۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ تمام ججز کو معلوم ہے کہ اس ملک میں کیا ہو رہا ہے۔ ججز ملک کے مستقبل کو بچائیں، کیونکہ سرمایہ کاری صرف قانون کی بالادستی سے ہی آ سکتی ہے۔ اس وقت قوم ججز کی طرف دیکھ رہی ہے۔ ججز نے قانون کی بالادستی کو قائم کرنا ہے تو ہی ملک میں سرمایہ کاری آئے گی۔ جنرل عاصم کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ایک پلان انسان بناتا ہے اور ایک اللہ۔ کامیاب پلان صرف اللہ کا ہوتا ہے۔ بشرا بی بی نے کہا کہ پارٹی کے اندر کچھ لوگ ان پر امریکی ایجنٹ ہونے کا الزام لگا رہے ہیں۔ یہ سوال کیا گیا عمران خان سے، جس پر عمران خان نے کہا کہ ہمارے کچھ لوگ اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں ہیں جو پارٹی کو توڑنا چاہتے ہیں، وہی بشرا بی بی پر الزام لگا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان پارٹی امور سے مکمل طور پر آگاہی رکھتے ہیں، ان کو سب پتہ ہے کہ پارٹی کے اندر کس کا کیا کردار ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ جو لوگ پارٹی کو نقصان پہنچا رہے ہیں، عمران خان کے بیانیے کو، ان کی جو ان کا ایک پارٹی کے جو ایک سٹینڈنگ ہے اس کو نقصان پہنچا رہے ہیں، میرے خیال میں آج عمران خان نے ان کو بھی اشارہ دے دیا ہے کہ وہ باز آ جائیں، ورنہ جب عمران خان چاہیں گے ان کے نام بھی پبلک کر دیے جائیں گے، اور پھر ذلت اور رسوائی ان کا بھی مقدر ہوگی۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیا جو ہے ایک سوال ان سے کیا گیا کہ کیا یہی وجہ ہے کہ پارٹی کے اندر بنائی جانے والی کمیٹیوں کی تشکیل نو ہو رہی ہے، جس پر عمران خان نے کہا کہ کمیٹیوں کی تشکیل نو معمول کے سیاسی معاملات کے لیے بنائی گئی ہیں، حتمی فیصلے کور کمیٹی ہی کرے گی۔ یہ آج عمران خان صاحب کی جانب سے پیغام دیا گیا ہے۔ میرے خیال میں پچھلے کچھ دنوں سے جو ایک نیریٹو بلڈنگ ہو رہی تھی، آج عمران خان نے حسب معمول اس کے اوپر پانی ڈال دیا۔ اس سے پہلے بھی عمران خان کی یہ خوبی رہی ہے کہ جب بھی ان کے خلاف بیانیہ بنتا تھا تو وہ ایک پریس کانفرنس کرتے تھے، وہ زمان پارک سے ایک ویڈیو بیان جاری کرتے تھے، وہ جو ہے وہ کسی قسم کی کوئی اور ایسی ایکٹیویٹی ہوتی تھی، کوئی ٹویٹ کر دیا کرتے تھے، اور پورا نیریٹو ان کے خلاف جو بنا ہوتا تھا وہ صفر ہو جاتا تھا۔ آج عمران خان نے ایک بار پھر سارے اس بیانیے کی کمر توڑ کے رکھ دی ہے جو ان کے خلاف، ان کی پارٹی کے خلاف اور ان کی اہلیہ کے خلاف بنایا جا رہا تھا۔ میرے خیال میں پارٹی کے اندر گھسپیٹھیوں کو بھی پیغام مل چکا ہے، ان کے بھی 14 طبق روشن ہو چکے ہیں۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی جو بھی آرا ہوں، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ سعید بلوچ کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔